बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास कुछ देर बाद होगा। PTI पर पाबंदी और आर्टिकल 6 का मामला ज़ेर गौर आने का इम्कान है। बैरूनी सरमायाकारों को वीज़ा फ्री एंट्री की समरी, खुसूसी अदालतों का मामला भी ज़ेर गौर आएगा। वफाकी काबीना के इजलास में निजकारी कमीशन के अरकान की तादाद में इजाफे की समरी भी पेश होगी। इसी पर बात करेंगे। यासिर मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। यासिर, बताइएगा इजलास कब तक शुरू होगा और कितने निकाती एजेंडा इसमें शामिल है? देखिए, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना के इजलास अब से कुछ ही देर बाद जो है वो शुरू हो जाएगा और आज का इजलास जो है वो इंतहाई अहमियत का हामिल ये इजलास है, चूँकि आज के इजलास में एक तो बानी PTI, इसी तरह से साबिक सदर डॉक्टर आरिफ अलवी और साबिक डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के ख़िलाफ़ जो आर्टिकल 6 का मामला है वो ज़ेर गौर आएगा। इसके साथ साथ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी आयद की जानी है वो भी मामला जो है आज ज़ेर गौर आएगा काबीना के इस इजलास में। और बैरून मुल्क वीज़ों के हवाले से एक समरी है वो भी वज़ीर-ए-आज़म के सामने आज पेश की जाएगी। इसके साथ साथ जर्मनी और बनू में पेश आने वाले जो हालिया वाक़यात हैं उनके ऊपर भी तबादला ख्याल किया जाएगा और इसके साथ साथ जो ECC के फ़ैसले हैं उनकी तोसी की जाएगी। मुल्क की मुआशी और सियासी सूरत हाल के हवाले से भी आज के इजलास में तबादला ख्याल किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अब से कुछ ही देर में इजलास होगा, लेकिन आज के जो अहम दो नकात हैं जो ज़राए के मुताबिक बताए गए हैं वो एक तो ये बानी PTI और डॉक्टर आरिफ अलवी और साबिक डिप्टी स्पीकर के ख़िलाफ़ जो आर्टिकल 6 की कार्रवाई होनी है उसकी मंजूरी लिए जाने का इम्कान है और PTI पर पाबंदी लगाए जाने का भी जो आज लगाए जाने का जो इम्कान है उसके हवाले से भी जो फैसला किया गया है उसकी भी मंजूरी लिए जाने का इम्कान है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया यासिर, आप हमें आगाह कर रहे थे। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत लाहौर क्लब चौक जलाओ घेराव और अस्करी टावर हमला केस अदालत का पुलिस को आइंदा समात पर तफ्तीश मुकम्मल करने का हुक्म। 28 मुल्ज़िमान की अबूरी जमानतों में 2 अगस्त तक तौसी का हुक्म दे दिया गया। उमर अयूब, असद उमर, अजीमुल्लाह, मलिक अहमद चट्ठा और गुलस्कर खान की हाजिरी मौफी की दरख्वास्त मंजूर कर ली गई। अब PTI रहनुमाओं की जमानतों पर अल्लाह के फजल से फैसला होगा। जज खालिद अरशद की जानिब से ये रिमार्क सामने आए हैं। मुल्ज़िमान के वकला बहस करें वरना मेरिट पर फैसला करूंगा, हमें दलाइल की मोहलत दी जाए। मुल्ज़िमान के वकला की अदालत में अपील 1.5 साल से यही चल रहा है, कितनी बार दलाइल का मौका दे चुका हूँ। उमर अयूब, असद उमर, फवाद चौधरी समेत दीगर की अबूरी जमानतों पर समात। उमर अयूब का तहरीरी बयान हल्फी अभी तक तफ्तीशी को जमा नहीं कराया गया, पुलिस की जानिब से जवाब दिया गया। कल पुलिस ने मुझे USB दी है, वो तमाम वीडियोस मैंने देखी हैं। जज ATC की जानिब से कहा गया इसमें सब लीडरों की तरह तकरीरें कर रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के हुकूक गालम गलोच और फिल्मी डायलॉग से नहीं बल्कि दलाइल से हासिल किए जा सकते हैं। बदअमनी इतनी है कि वज़ीर आला खुद भत्ता देने पर मजबूर हैं, ये कहना है गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडे का। उन्होंने मजीद क्या कहा है, आइए आपको वो दिखाते हैं। जी बिल्कुल, इस वक्त हमारे साथ खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर फैसल करीम कुंडी साहब मौजूद है। सर बहुत शुक्रिया। सर थोड़ा सा बताएं, एक तरफ सूबे के बदअमनी के बढ़ते हुए वाक़यात है, दूसरी जानिब सूबाई हुकूमत जो है ना जो सेस है उसका 100% कम कर दिया है, जो चार्जेस है उस पर वो कम कर दिया, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, डेफिनेटली सूरत हाल कोई इतनी अच्छी नहीं है सूबे की वफाक साउथ की, और मैंने बहुत से पहले डिमांड किया था कि एपेक्स कमेटी का इजलास होना चाहिए। एपेक्स कमेटी का सुनने का इजलास हो रहा है 1-2 दिन में। बनू उडी खान और शदीद बदअमनी की लहर चल, तो बनू उडी खान KP का हिस्सा, तो साउथ KP में अगर देखें, मैंने यही बात की है, साउथ KP के हालात ख़राब है। CM को चाहिए कि अपने अगर आप अलग सेक्रेटरीट साउथ के लिए बना रहे हैं तो उसके अमन अमान के लिए भी खुसूसी जो है उसके ऊपर तवज्जो दें, ताकि हम, क्योंकि अगर CM के हल्के में जज हवा हो रहे हों, पुलिस के नौजवान शहीद हो रहे हैं, फौज के नौजवान शहीद हो रहे हैं, हेल्थ के हमारे जो लोग शहीद हो रहे हों, तो ये सब चीज़ों को देखते हुए भत्ते वसूल किए जा रहे हों। CM साहब खुद भत्ता देते हैं, खुद मानते हैं कि मैं भी भत्ता देता हूँ। जब CM साहब भत्ता देते हैं तो फिर बाकी जो आज बिजनेस कमेटी का बैठे क्या कसूर? जी बिल्कुल, जैसा कि आपने सुना कि खैबर पख्तूनख्वा में बदअमनी के वाक़यात काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं। कोई जो है वो जा नहीं सकता, ख़ास तौर पर जो कारोबारी हज़रात है उनसे भत्ते वसूल किए जा रहे हैं। जी, साबिक वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी ने कहा है कि शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी आज तारीख के
غلط رخ پر کھڑے ہیں۔ جو ان کے ساتھ کھڑا ہے وہ مستقبل کی سیاست میں نظریں نہیں ملا سکے گا۔ بانی پی ٹی آئی اس وقت مظلوم ہے، عوام ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ دنیا پاکستان میں انسانی حقوق کے خلاف ورزیوں کو دیکھ رہی ہے۔ لوگوں کی مہنگائی کی وجہ سے مزید چیخیں نکل رہی ہیں۔ ڈیجیٹل دہشت گردی پاکستان مخالف لوگوں کی طرف سے ہو رہی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کے بغیر ملک میں سیاسی استحکام نہیں آ سکتا۔ وہ ای ٹی سی لاہور کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے، کیا کہا یہ دیکھتے ہیں۔ نواز شریف اور آصف زرداری آج تاریخ کے غلط رخ کے اوپر کھڑے ہیں، لیکن پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے ہر رکن کو جو اس وقت زرداری اور نواز شریف کے ساتھ کھڑا ہے اس کو مستقبل میں اپنی نظریں نہیں ملا سکے گا سیاست میں۔ عمران خان اس وقت مظلوم ہے اور مظلوم کے ساتھ پوری قوم اس وقت جو ہے کھڑی ہے۔ لوگوں کے بجلی کے بلوں کو آپ نے دیکھ لیا ہے، مہنگائی کو آپ نے دیکھ لیا ہے، اور ابھی یہ صرف شروعات ہے۔ آنے والے دنوں میں لوگوں کی اور چیخیں نکلنی ہیں۔ یہ ڈیجیٹل دہشت گردی کہہ رہے ہیں، یہ پی ٹی آئی کی طرف سے نہیں ہو رہی، یہ پاکستان مخالف لوگوں کی طرف سے ہو رہی ہے۔ عمران خان کے بغیر پاکستان میں سیاسی استحکام نہیں آ سکتا۔ امریکی سفارتکار ڈونلڈ لو نے کہا ہے کہ پاکستان میں جمہوریت اور انسانی حقوق کی حمایت پر توجہ مرکوز ہے، جبکہ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کا کہنا ہے کہ پاکستان میں اپوزیشن رہنماؤں کی گرفتاری پر تشویش ہے۔ رپورٹ دیکھیے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے اسٹیٹ سیکریٹری برائے جنوبی اور وسطی ایشیا ڈونلڈ لو نے کہا، پاکستان میں دہشت گردی کے خلاف اہم جنگ کو آگے بڑھاتے ہوئے جمہوریت اور انسانی حقوق کی حمایت پر توجہ مرکوز کیے ہوئے ہیں۔ امریکی صدر نے پاکستان کے لیے 10 کروڑ 10 لاکھ ڈالر کی درخواست کی ہے۔ یہ رقم دہشت گردی کے خلاف جنگ، اقتصادی اصلاحات اور قرض کی ادائیگی کے لیے دی جائے گی۔ ڈونلڈ لو نے کہا، پاکستان کے ساتھ تعلقات میں امریکہ کو مسلسل چیلنجز کا سامنا ہے۔ امریکی امداد سے پاکستان کا چین پر انحصار روکا جا سکے گا۔ چین بحر ہند میں فوجی اور تجارتی قدم جمانے کے لیے کوشاں ہے۔ ہم جنوبی اور وسطی ایشیا میں روس اور چین کا مقابلہ کرنے کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ اضافی وسائل کا رخ جنوبی ایشیا کی طرف کر رہے ہیں تاکہ بحر ہند کے ممالک کو چین کے زبردستی قرضوں سے بچایا جائے۔ امریکی مانے نمائندگان کی سب کمیٹی میں بریفنگ کے دوران ڈونلڈ لو نے کہا، افغانستان میں خواتین اور اقلیتوں کی صورتحال پر گہری تشویش ہے۔ جب تک تمام افغان شہریوں کے حقوق کا احترام نہیں کیا جائے گا، تعلقات معمول پر نہیں آ سکتے۔ طالبان حکومت تمام امریکی شہریوں کو رہا کرے۔ دوسری طرف تحریک انصاف کے رہنماؤں کی گرفتاری پر امریکہ کا رد عمل سامنے آ گیا۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر نے کہا، اپوزیشن رہنماؤں کی گرفتاری پر تشویش ہے۔ کسی بھی ترجمان کی گرفتاری پر ذاتی حیثیت میں تشویش ہوتی ہے۔ ہم جمہوری اقدار، انصاف اور قانون کی حکمرانی کی حمایت کرتے ہیں۔ پاکستانی آئین کے مطابق ان اقدار کا احترام ہونا چاہیے۔ وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز سے جرمنی کے سفیر کی ملاقات۔ مریم نواز نے جرمنی میں پاکستانی سفارت خانے پر حملے میں ملوث شرپسندوں کے خلاف فوری ایکشن کو سراہا۔ امید ہے ملوث افراد کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا اور مستقبل میں ایسے واقعات نہیں ہوں گے۔ پائیدار ترقی کے اہداف کے حصول، جدت اور تکنیکی ترقی کو فروغ دینے میں باہمی تعاون پر اتفاق۔ مریم نواز نے جرمنی کی جانب سے پنجاب کے ترقیاتی شعبوں میں جاری تعاون اور سرمایہ کاری کو سراہا۔ پنجاب میں فنی تعلیم اور پیشہ ورانہ تربیت کے پروگرامز کو بڑھانے کے اقدامات پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ IMF بورڈ اگست کے آخر میں سٹاف لیول معاہدے کی منظوری دے گا۔ وزیر خزانہ کہتے ہیں کہ عالمی مالیاتی ادارے کے ساتھ بیرونی فائنانسنگ گیپ پر مذاکرات جاری ہیں۔ بیرونی فائنانسنگ گیپ پر مذاکرات سٹاف لیول معاہدے کی منظوری میں رکاوٹ نہیں ہوں گے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی جانب سے کہا گیا ہے کہ IMF بورڈ اگست کے آخر میں سٹاف لیول معاہدے کی منظوری دے گا۔ کم سے کم اجرت میں صرف 5,000 روپے کا اضافہ۔ دوسری طرف مہنگائی کے باعث مزدور کے ماہانہ اخراجات دگنا ہو گئے۔ بجٹ میں ٹیکس اقدامات کے باعث ہوم باسکٹ کا بوجھ غریب آدمی کی برداشت سے باہر ہو گیا۔ نہ صرف آٹا مہنگا ہوا بلکہ سالن بنانے کے لیے ٹماٹر سے لے کر دال سبزی کی قیمتیں تک بڑھ گئی ہیں۔ ایک ہفتے میں ہی ٹماٹر 80 روپے، 20 کلو آٹے کا تھیلا 188 روپے، دال چنا، دال ماش، دال مونگ سمیت خشک دودھ غریبوں کی پہنچ سے دور ہو گئے ہیں۔ اسلام آباد سے تیار کردہ رپورٹ دکھاتے ہیں آپ کو۔ کم سے کم اجرت میں 15% اضافہ تو اخراجات 100% تک بڑھ گئے۔ دالیں اور سبزیاں بھی پہنچ سے دور۔ عام آدمی کے لیے گھر کا خرچ چلانا دو بھر ہو۔ مہنگائی نے بجٹ میں ملنے والے ریلیف کو نگل لیا۔
बजट में कम से कम माहाना उजरत 32,000 से बढ़ाकर 37,000 रुपए मुकर्रर की गई तो महंगाई के बाइस किचन समेत घरेलू अखराजात तकरीबन दुगना हो चुके हैं। सालाना बुनियादों पर दालों की कीमत 24% तक बढ़ गई, जिसके बाद दाल माश 120 रुपए, दाल मूंग 50 रुपए और दाल मसूर 80 रुपए फी किलो महंगी हुई। प्याज 78%, टमाटर 100% महंगे हुए। चीनी की फी किलो कीमत में भी 5 रुपए का इजाफा हो चुका है। बजट ने तो इस दफ़ा तबाही मचा दी है। आवाम पे इतना बोझ डाल दिया उन्होंने, इतना बोझ डाल दिया बजट ने जिसके कोई इंतहा नहीं। घी, चीनी, आटा, इन पे इतने टैक्स लग गए हैं कि हमारे लिए जहाँ पे हम घी के 2 पैकेट लेते थे वहाँ पे अब 1 पैकेट लेना पड़ रहा है, और आटा अब जहाँ पे हम आटे की थैली लेते थे वहाँ पे हमें 5 किलो 4 किलो इस तरह आटा लेना पड़ रहा है। पैकेज्ड आइटम्स पर 18% सेल्स टैक्स आयद होने से होम बास्केट पर मजीद बोझ बढ़ गया। महंगाई की शरह में मुसलसल इजाफा हो रहा है। रवां माली साल के लिए हुकूमत ने महंगाई की शरह को 12% तक कंट्रोल करने का टारगेट रखा है, लेकिन टैक्सेस की भरमार के बाइस रवां माली साल के पहले माह के दौरान ही हुकूमत ये हदफ हासिल करने में नाकाम हो चुकी। एक हद तक तो हम ये कह सकते हैं कि रिलीफ मिला है, लेकिन बेहतर रिलीफ ये होता कि अगर हुकूमत सैलरी टैक्सेस में इतना ज़्यादा इजाफा ना करती, हुकूमत बुनियादी अमूर उसमें बिजली भी शामिल है, पेट्रोलियम भी शामिल है, उसके अंदर जो इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं उसमें इजाफा ना करती तो उससे ज़्यादा बेहतर रिलीफ मिलता, बजाय कि आप सिर्फ तनख्वाह बढ़ाने से रिलीफ दें। पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क की तकरीबन 40% आबादी गुर्बत का शिकार है। बलूचिस्तान में 70%, खैबर पख्तूनख्वा में 48%, सिंध 45%, पंजाब में 30% लोग गुर्बत का शिकार हैं। देही इलाकों में गुर्बत की शरह 51% तक रिकॉर्ड हुई है। आलमी बैंक के मुताबिक बेरोजगारी की शरह 10.3% तक पहुंच चुकी है। महंगाई और टैक्सेस की भरमार के बाइस आम शहरी शदीद परेशान दिखाई देता है। माहिरीन का कहना है IMF प्रोग्राम पर अमल दरामद नागुज़ीर सही, लेकिन हुकूमत को आम शहरियों को रिलीफ देने के लिए रास्ता निकालना होगा, वगरना गाड़ी चल नहीं पाएगी। कैमरामैन शाहीन गर्देजी के साथ मुदस्सिर अली राना, दुनिया न्यूज़, इस्लामाबाद।